अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हकीम मोहम्मद महर अली अपनी अगली वीडियो के साथ अपने हाज़िरी की खिदमत में हाज़िर है। आज का जो नुस्खा है हमारा, ये नौजवानों के लिए है जिनको औलाद ना होने का मसला हो, या कतरी वगैरह आते हो, मज़ी वगैरह आती हो, या इहतलाम रहता है इस सूरत में भी, और जिनके जरासीम कमज़ोर हैं, ठीक है, और औरत हो उसके यानी कि जरासीम नहीं बनते या अंडे नहीं बनते, ये कोई मसला है औरत को, तो ये दोनों यानी कि इस्तेमाल कर सकते हैं। औरत भी इस्तेमाल कर सकती है और मर्द भी इस्तेमाल कर सकता है। और ऐसे लोग यानी कि जो जिनका मादा पतला है, तो उस सूरत में भी इस सफूफ को लिया जा सकता है, क्योंकि ये सफूफ हयात है, इसका नाम ही यानी कि ऐसा रखा हुआ है बुज़ुर्गों ने। यानी कि ज़िंदगी, एक नई ज़िंदगी इंसान को अता कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला की कुदरत है। अल्लाह करीम ने इन जड़ी बूटियों में जो शफ़ाएँ रखी हैं, वो शफ़ा देखने के बाद ही जो हुक्मा हैं, फिर उन नुस्खों को तजवीज़ करते हैं कि ये नुस्खा कैसा है कैसा नहीं। तो इसीलिए इस सफूफ का नाम सफूफ हयात है। और बाज़ यानी कि दफ़ा ऐसा भी होता है कि लोग इसको इस्तेमाल करने के लिए यानी कि दूसरी ग़िज़ा का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो यानी कि आपके जिस्म के लिए अच्छी नहीं है, मुनासिब नहीं है। तो मैं आपसे यही इनके इल्तिजा करता हूँ कि कोशिश करें कि देसी जड़ी बूटियाँ ही इस्तेमाल की जाएँ, जो अल्लाह ने सिर्फ़ अपने बंदों के लिए, इंसानों के लिए पैदा की। तो अल्लाह करीम इतना गफूर रहीम है, या रहमान राहिमीन है, करीम अल्लाह है कि जिसने अपने बंदों के लिए तरह तरह की जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं और इंसानी जिस्म के लिए पैदा की हैं कि इंसानों को इस बीमारी का कोई भी मसला हो, तो अल्लाह करीम ने जो जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं अपने बंदों के लिए, तो वो इस्तेमाल करें तो अल्लाह करीम उससे शिफा अता फरमा देगा, क्योंकि अल्लाह की पैदा करदा चीज़ें हैं ना। तो अक्सर इनके देखा गया है कि लोग यानी कि मेडिसिन लेते हैं, जैसे लोपरिन हो गई, ठीक है ना, तो लोपरिन लेते हैं जी, क्या करना जी, ये खून को ज़रा पतला कर देती है जी, ठीक है ना। तो भाई ये लोपरिन जो बनी हुई, ये भी तो लहसुन की बनी हुई है ना, तो आप सीधा लहसुन क्यों नहीं लेते? देसी लहसुन की 1 या 2 तूरी सुबह निहाल लें, तो वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देगी। इसी तरह इनका ग्लूकोफिज लोग लेते हैं, जो कि अफसन 3 से बनी हुई है। तो भाई आप ग्लूकोफिज लेते हो, सीधे आप अफसन 3 क्यों नहीं लेते, जिसका रिजल्ट इससे ज़्यादा आपको मिलेगा। तो ऐसी कई यानी कि मेडिसिन है जो यानी कि जड़ी बूटियों से तैयार होती है, और अल्लाह करीम ने इसमें शफा रखी हुई है। लेकिन ये है कि लोग इसमें तहकीक करके, इसको यानी केमिकल रिफाइन करके आप लोगों को बेचते हैं, तो आप लोगों से पैसे भी ज़्यादा लेते हैं और शफा भी जो है वो कम होती है। अगर हम जो अल्लाह की पैदा करती चीज़ें हैं डायरेक्ट ही उनको बारीक कर लें, सफूफ बना लें और वो अच्छे तरीके से हम लें, तो अल्लाह करीम ज़रूर शफा देगा। दूसरी बात यह है कि आप जब भी कोई नुस्खा इस्तेमाल करें, यानी कि अल्लाह करीम ने जो जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं, सबसे पहले 2 नफल हाजत के और शफा के ज़रूर पढ़ें कि अल्लाह करीम मेरी ये हाजत है, मेरी ये बीमारी है, मेरी ये तकलीफ़ है, तो ये जो भी तकलीफ़ है इसकी शफा भी आपके पास है, और आपने जो जड़ी बूटियाँ पैदा फरमाई हैं वो हमारे लिए ही पैदा फरमाई हैं। तो बेहतरीन हाल यही है कि अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों से ही अल्लाह की बारगाह में सजदा करके माफ़ी मांगी जाए, और उसके दरबार में बैठ कर सजदा करके शफा मांगी जाए कि अल्लाह करीम ये जड़ी बूटियाँ भी तेरी पैदा कर दे हैं, और हमें भी आपने ही पैदा किया है, ठीक है, अल्लाह ने सबको पैदा किया है। तो बेहतरीन तरीका यही है कि जो जड़ी बूटियाँ हैं आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला आपका जो भी मसला होगा, कुव्वत बाका है, मादे का पतलापन है, या मादा गारा नहीं है, या टाइमिंग का मसला है, मुमसिक का है, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं इस नुस्खे से इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएंगे। नुस्खा आप नोट फरमा लें कि नुस्खा क्या है, ताकि आप इस नुस्खे से अच्छे तरीके से इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तल मखाना आपने लेना जी 2 तोले, और मगज़ तुख्म उटंगन ये भी 2 तोले है। चने स्याह, काले चने जिसे कहते हैं, वो भी 2 तोले है। मूसली स्याह 2 तोले है, मूसली सफ़ेद भी 2 तोले है, और मगज़ बनोला 4 तोले है, मगज़ बादाम 4 तोला है, मगज़ नारजील जिसे खोपरा कहते हैं ये भी 4 तोला है, गोंद बबूल 4 तोला है, छिलका स्पोल 4 तोला है, पखरा खुर्द यानी कि छोटा जो है वो 10 तोले है, और कूज़ा मिस्री जो है वो आधा किलो है। ये तमाम चीज़ें आप ले लें और इसका सफ़ूफ बना लें। सफ़ूफ बनाने के बाद आप किसी बर्तन के जार में इसको रख लें। बर्तन के जार में रखने के बाद आपने क्या करना है कि इसको आपने गाय या बकरी के दूध के साथ सुबह दोपहर शाम 1-1 तोला की मकदार में लेना है। तो
اگر 21 دن آپ نے لے لیا تو اللہ کریم آپ کو ہر طریقے سے شفا عطا فرما دے گا، کیونکہ شفا من جان والا ہے۔ بعض لوگ 7 دن میں ہی بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بعض کو 14 دن، لیکن 21 دن کا یہ ہے کہ 21 دن میں ہر مسئلہ اللہ کے فضل و کرم سے بندے کا حل ہو جاتا ہے۔ تو یہی چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی ہیں، آپ ان کو استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اس کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کریم کو شفا عطا فرمائے گا۔ اس میں دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس نسخے کے ساتھ کوشش کرنی کہ چاول کا استعمال نہیں کرنا، کھٹی اور بادی چیزیں بالکل استعمال نہیں کرنی، کولڈ ڈرنک، فاسٹ فوڈ، برگر، شوارما، پیزا وغیرہ یہ بھی استعمال نہیں کرنا، چاول بھی آپ نے نہیں کھانے، مسر بھی نہیں کھانے، مسور کی دال بھی نہیں کھانی آپ نے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری جو چیزیں ہیں یعنی کہ ٹھنڈا پانی ہو گیا، دال چنا ہو گیا، بینگن ہو گئے، یہ چیز آپ کی سب پرہیز ہے۔ وہ اور کیا چیزیں آپ نے جو استعمال کرنی ہیں، صبح ناشتے کو مربع آملہ لے سکتے ہیں، آپ جو کا دلیا لے سکتے ہیں کشمش بادام ڈال کے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ رات کو بادام کی 1 مٹھی بھگو دی، لیکن بادام جو ہے امریکن نہیں ہونا چاہیے، دیسی بادام ہونا چاہیے، گربندی بادام ہو گیا، عبدالوادی بادام، خیرالدینی ہو گیا، یہ بادام ہونے چاہیے۔ عبدالوادی اور خیرالدینی تو بہت مہنگے ہیں، لیکن یہ گربندی جو ہے وہ سستے ہیں۔ وہ اس کی اگر آپ 1 مٹھی ڈال دیں، رات کو پانی میں بھگو دیں، صبح اس کا چھلکا اتار کر اس کو گرائنڈ کر کے تو آپ اس کو یعنی کہ دلی میں ڈال دیں، تو ساتھ کشمش بھی تھوڑی سی ڈال دیں اور 2-3 کھجورے بھی ڈال دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کی جتنی بھی کمزوری وہ بھی ختم ہو جائے گی اس نسخے کے ساتھ۔ اس دوران آپ نے اس میں جو بھی یعنی کہ آپ نے دوائی اور میڈیسن وغیرہ لینی ہے، اس میں یعنی کہ آپ لے سکتے ہیں، لیکن کوشش آپ یہی کریں کہ اس نسخے کو ہی استعمال کیا جائے، اس نسخے کے مطابق ہی چلا جائے، پرہیز بھی کیا جائے، اور جو چیزیں آپ کو بتائی ہیں اسی طریقے کے سارے اس کو استعمال کیا جائے۔ کھانے میں آپ دال مونگی کی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کالے چنے لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کدو، ٹینڈے، گھیا توری، گاجر، مولی، شلجم، اس طرح کی چیزیں آپ لے سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ گوشت جو آپ نے لینا ہے، دیسی مرغی کا یا دیسی بکرے کا آپ نے گوشت لینا ہے، وہ بھی سبزی میں آپ نے لینا ہے، ویسے آپ نے نہیں گوشت کھانا، ٹھیک ہے۔ تو سبزی میں یہ گوشت آپ یعنی کہ یہ لیں، گوشت وغیرہ، دیسی مرغی وغیرہ، تو کالے چنے شوربے والے استعمال کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ نسخہ استعمال کریں پرہیز کے ساتھ، اور یہ چیزیں کھانے کے لیے استعمال کریں۔ اور سلاد میں آپ کھیرا اور پیاز کا استعمال کریں گے، پھل جتنے بھی ہیں آپ، موسمی پھل جتنے بھی ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جب آپ نے پھل یا لینا ہے تو پھر اس وقت آپ نے روٹی کا استعمال نہیں کرنا، یعنی کہ روٹی کی جگہ آپ نے پھل کا استعمال کرنا، اور پیٹ بھر کر آپ نے پھل کھانے ہیں۔ جب آپ پیٹ بھر کر آپ پھل کھائیں گے تو پھلوں سے آپ کو پروٹین ملے گی بہت زیادہ، ٹھیک ہے۔ اور اس میں یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہیں، جب ایک ٹائم آپ اپنا روٹی کی جگہ پہ آپ پھل استعمال کریں گے تو اس سے آپ کے جسم کی انرجی اور بڑھ جائے گی اور طاقت آئے گی، آپ کے اندر کی جتنی کیلشیم کی کمی ہے، فائبر کی کمی ہے، پروٹین کی کمی ہے، ٹھیک ہے، جتنی بھی کمی ہے وہ ان سے پوری ہو جائیں گی۔ تو کوشش کریں کہ اس نسخے کو استعمال کیا جائے پرہیز کے ساتھ، تو اللہ کریم آپ کو ضرور شفا عطا فرمائے گا۔ ہمیں اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔